अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। दोस्तों, अमेरिका से ताल्लुक रखने वाली बदनाम जमाना ब्लैक वाटर जो पूरी दुनिया में दहशत की अलामत बनी रही, लेकिन पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज ने ब्लैक वाटर को कैसे पाकिस्तान से भागने पर मजबूर किया और उन्हें निशाने इबरत बनाया, इसकी मुकम्मल दिलचस्प वीडियो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, अमेरिका की ये बदनाम जमाना ब्लैक वाटर आखिर है क्या? और नाज़रीन, इसी ब्लैक वाटर ने अफगानिस्तान और इराक में अमेरिकी फौज को हर जायज व नाजायज मदद फराहम की। वैसे तो फौज का काम मुल्क की दिफा करना होता है, लेकिन ये ब्लैक वाटर दुनिया में ऐसे किराए के कातिल हैं जो कि चंद टकों की खातिर पूरी दुनिया में कहीं पर भी कोई भी नाजायज काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। नाज़रीन, ब्लैक वाटर एक प्राइवेट अमेरिकी इदारा है जो कि पूरी दुनिया में किराए के कातिल हायर करता है और इस इदारे के शूटर्स को दुनिया के टॉप शूटर्स माना जाता है। ब्लैक वाटर की माइंड प्रोग्रामिंग ऐसी की जाती है कि उनका सिर्फ एक ही मकसद होता है और वो है बेदर्दी के साथ कत्ल करना। ब्लैक वाटर ने सफाकियत की ऐसी मिसालें कायम की हैं जिसकी तारीख में नजीर नहीं मिलती। नाज़रीन, उनकी ट्रेनिंग का इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि उन्हें अपने ही खानदान में अगर किसी को शूट करने का हुक्म दिया जाए तो ये उस हुक्म की तामील में 1 सेकंड की ताखीर भी नहीं करते। पैसे की खातिर दुनिया में ये किराए के कातिल किस हद तक जा सकते हैं, ये सुनकर इंसान की रूह तक कांप जाती है। नाज़रीन, ये ब्लैक वाटर यानी कि किराए के कातिल पूरी दुनिया में लोगों को मारने के ठेके लेते हैं। जिस तरह से अमेरिका ने ब्लैक वाटर को इराक और अफगानिस्तान की जंग में इस्तेमाल किया। नाज़रीन, इस इदारे को एक अरबपति अमेरिकी एरिक प्रिंस ने कायम किया। एरिक प्रिंस का ये अड्डा जाती और प्राइवेट दुनिया का सबसे बड़ा अड्डा है, जिस अड्डे पर एक साल में 40,000 से लेकर 60,000 ब्लैक वाटर के कारिंदे तैयार किए जाते हैं। नाज़रीन, एक रिपोर्ट के मुताबिक इस इदारे के पास 40 के करीब गनशिप हेलीकॉप्टर्स, 60 लड़ाका तैयारे और दुनिया का जदीद तरीन असलहा मौजूद है। नाज़रीन, 2004 से पहले ब्लैक वाटर के बारे में किसी को भी मालूम नहीं था और किसी को इस बात का अंदाजा नहीं था कि अमेरिका इराक और अफगानिस्तान में ब्लैक वाटर को इस्तेमाल कर रही है। ब्लैक वाटर की हकीकत उस वक्त सामने आई थी कि जब इराक के शहर फलोजा में 20 अफराद को फायरिंग करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। अमेरिकी खुफिया एजेंसी CIA के हुक्म पर ब्लैक वाटर ने उन अफराद को कत्ल किया था, लेकिन ठीक 2 दिन के बाद अमेरिकी और इत्तहादी अफवाज की हैरत की इंतहा न रही जब फलोजा वालों ने ताक में बैठकर फलोजा में मारे जाने वालों के कत्ल का बदला लिया, जिसमें 11 ब्लैक वाटर के कमांडोज मारे गए और उसके बाद उन ब्लैक वाटर कमांडोज को गाड़ियों के साथ बांधकर फलोजा शहर में घसीटा गया। जिसके बाद ये हकीकत सामने आई कि वो 11 अफराद अमेरिकी सोल्जर नहीं बल्कि किसी ब्लैक वाटर कंपनी के लिए काम करने वाले कारिंदे थे, जिसको CIA इराक में इस्तेमाल करती रही। नाज़रीन, ब्लैक वाटर पूरी दुनिया में कहीं पर भी जंगें ठेके पर लेती है, जिसके लिए अमेरिका की जानिब से इसे करोड़ों डॉलर्स की फंडिंग की जाती है। नाज़रीन, इस कंपनी को अमेरिका और इसराइल की भरपूर मदद भी हासिल है, यानी जो नाजायज काम अमेरिका अपनी फौज के जरिए अंजाम नहीं दे सकती वो ब्लैक वाटर के जरिए अंजाम देती है। नाज़रीन, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इस कंपनी में टॉप शूटर्स और बदनाम जमाना लोग भर्ती किए जाते हैं, जिनमें ज्यादा तादाद रिटायर्ड सोल्जर्स की होती है, जिनकी माहाना तनख्वाह 30 से 35,000 डॉलर्स तक होती है, यानी पाकिस्तानी रुपीज में एक सोल्जर की तनख्वाह 40 लाख रुपए बनती है, जिसकी वजह से किराए के ये कातिल पूरी दुनिया में किसी जगह पर भी कोई भी काम अंजाम देने के लिए तैयार होते हैं। नाज़रीन, ब्लैक वाटर जो कि प्राइवेट इदारा है और कहा जाता है कि इसका अमेरिकी फौज के साथ कोई ताल्लुक नहीं, जो कि सरासर गलत है। लेकिन नाज़रीन, ये बात हकीकत है कि ये अमेरिकी फौज से मुख्तलिफ इदारा जरूर है, लेकिन ये अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA के अंडर काम करता है, जिसको अमेरिका जहां चाहे इस्तेमाल करता है। अफगानिस्तान की जंग में ब्लैक वाटर का बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया गया, जबकि अफगानिस्तान में अमेरिकी फौज को अफगान तालिबान के हाथों तारीख साज शिकस्त का सामना करना पड़ा। अमेरिकी फौज ने जंग के आखिरी सालों में अफगानिस्तान की जंग को ब्लैक वाटर को ठेके पर दे दिया था और इसके बदले ब्लैक वाटर ने अमेरिका से अरबों डॉलर लिए। लेकिन अफगान तालिबान के सामने ब्लैक वाटर भी बेबस हो गए, क्योंकि अफगानिस्तान में ब्लैक वाटर की तमाम तर जंगी चालें नाकाम हो गई थी।
اور اپنے کمانڈوز کی بے تحاشا موت اور شدید ترین ناکامی کے بعد بلیک واٹر نے اس جنگ سے پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کر لیا۔ اور دوستو اس کے بعد بلیک واٹر نے یہ جنگ افغان نیشنل آرمی کے حوالے کی، جن کو بلیک واٹر ڈیلی ویجز پر پیسے ادا کرتی تھی۔ بلیک واٹر نے CIA کی مدد سے افغانستان اور عراق میں جتنے ظلم کیے ان کو الفاظ میں بیان کرنا ممکن نہیں ہے۔ ناظرین یہ بھی حقیقت ہے کہ عراق اور افغانستان کی جنگ میں ہزاروں کی تعداد میں بلیک واٹر کے کارندے جہنم حاصل ہوئے، جس کے عوض امریکہ نے اس کمپنی کو اربوں ڈالرز فراہم کیے۔ ناظرین جب افغانستان اور عراق میں بلیک واٹر کو بری طرح سے شکست ہوئی تو اس نے پاکستان کا رخ کیا۔ 2009 اور 10 کے دوران سینکڑوں کی تعداد میں بلیک واٹر کے کارندے پاکستان میں داخل ہوئے، جن کو بدقسمتی سے پاکستان کے کچھ سیاسی لوگوں کی مدد حاصل تھی، اور اسی دوران امریکیوں کو بے تحاشا ویزے فراہم کیے گئے۔ ناظرین یہ وہ دور تھا کہ جب پاکستان کافی زیادہ مالی بحران کا شکار تھا، ہر طرف دہشت گردی کے واقعات اور بم دھماکے ہو رہے تھے، اور ایسے نازک حالات میں امریکیوں کا دھڑا دھڑ پاکستان میں داخل ہونا انتہائی قابل فکر بات تھی۔ اس وقت کے کچھ غداروں نے چند ڈالروں کے عوض پاکستان کے اندر بلیک واٹر کا نیٹ ورک مضبوط کرنے میں انہیں مدد دی، لیکن ناظرین جیسے ہی بلیک واٹر نے پاکستان میں قدم جمائے تو پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا، اور بلیک واٹر CIA کی مدد سے پاکستان میں آپریشنز کرنے لگی، اور کراچی میں شرپسند تنظیمیں زور پکڑنے لگی۔ ناظرین اس بلیک واٹر نے میڈیا سے لے کر صحافیوں تک سب پر ڈالروں کی بارش کر دی تاکہ پاکستان کو کسی بھی صورت ڈی سٹیبلائز کیا جا سکے۔ ناظرین بات یہاں تک نہیں تھی، بلکہ بلیک واٹر کے ان کارندوں نے پاکستان میں معاشی دہشت گردی بھی شروع کر دی، اور اسی سلسلے میں دشمن NGOs کو پاکستان میں آپریٹ کرنے کی اجازت مل گئی، اور امریکہ اور اسرائیل کی پلاننگ کے مطابق 2015 تک پاکستان کے وجود کو ختم کرنے کی پلاننگ کی گئی تھی۔ اور ناظرین اس سلسلے میں پاکستان کا نیا نقشہ تک تیار کیا جا چکا تھا، جس میں خیبر پختونخوا کو افغانستان میں شامل کر دیا گیا تھا، سندھ اور بلوچستان کو الگ ریاست، جبکہ صرف پنجاب کو پاکستان ظاہر کیا گیا تھا۔ ناظرین یہ تو کفار کی پاکستان کے خلاف چال تھی، لیکن اللہ رب العزت نے جس پاکستان کو خاص مقصد کے لیے بنایا ہے وہ اسے کیسے غداروں یا پھر دشمنوں کے رحم و کرم پر چھوڑ سکتا تھا۔ افواج پاکستان جو کہ سرزمین مقدس کی حفاظت کے لیے تعینات ہے، انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے بلیک واٹر کے سینکڑوں کارندوں کو جہنم واصل کر دیا، جس پر امریکہ نے اعتراض کیا کہ ہمارے ٹورسٹ پاکستان میں غائب ہو رہے ہیں۔ حالانکہ وہ ٹورسٹ نہیں بلکہ کرائے کے قاتل تھے، جو کہ گمنام ہیروز کے گمنام سنائپرز کا نشانہ بنتے رہے۔ ناظرین اس خطرناک فتنے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا گیا، لیکن اتنی آسانی سے نہیں۔ اس کے لیے پاک فوج کے 22,000 بیٹوں نے اپنے سینے پیش کیے، اور اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی حفاظت فرمائی۔ اور ناظرین ان تمام سہولت کاروں کو بھی پاک فوج نے جہنم واصل کر دیا، جو کہ بلیک واٹر کے اعلی کار تھے اور پاکستان کے اندر بدامنی پھیلانے کے لیے دشمن کی زبان بولتے ہوئے نہیں تھکتے تھے۔ ناظرین آج بھی پاکستان مشکلات کا شکار ضرور ہے، لیکن بلیک واٹر جیسے فتنے کو صرف پاک فوج نے ہی ناکام بنا کر پاک سرزمین سے نکال باہر پھینکا۔ ناظرین امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔